बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर यह है कि ईरान ने एटमी हथियार बनाने का बिलाखिर फैसला कर लिया है। अमरीका और मगरबी ममालिक के साथ बातचीत करने से जौहरी माहदे पर इनकार। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान ने अमरीकी सदर को बड़ा झटका दिया है और पाकिस्तानियों के हवाले से जो अमेरिका के अंदर गैर कानूनी तारकीन वतन है उसके हवाले से बड़ी तशवीशनाक खबर आ रही है। ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, जो भारत में कैदी पहुंचे हैं उन्होंने बड़े खौफनाक इंकशाफात किए हैं कि आखिर उनके साथ हुआ क्या है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि बहुत अहम तरीन चीजें चल रही हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खास तौर पर ईरान के हवाले से तशवीश का इजहार भी किया कि ईरान जो है वो ताकतवर तरीन होता जा रहा है। इसके साथ ही उसने ये भी कहा कि ईरान जो है वो इस वक्त जिस पोजीशन के अंदर है हम उनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक कि ईरान के जो सदर हैं वो मसूद पज़ेश्कियान, उनके साथ मिलने और जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई है उनके साथ मिलने में वो कहते हैं मुझे बड़ी खुशी होगी। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि खित्ते के अंदर ईरान की ताकत का अंदाजा बड़े बड़े ममालिक को हो चुका है, बशमूल अमेरिका के। अगर अमेरिका का सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिसने अपने दौरे हुकूमत के अंदर जो ओबामा हुकूमत की जानिब से किया गया मुआहदा था ईरान के साथ, वो कैंसिल किया और अब वो खुद मुआहदा करने के लिए अपने नुमाइंदे भेज रहा है, खुद मीडिया के ऊपर कह रहे हैं जी कि हम ईरान के साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। लेकिन नाज़रीन, ईरान अपनी ताकत के हवाले से इतना कॉन्फिडेंट है कि ईरान ने कहा है, बावजूद इसके कि उसके ऊपर 1600 से ज्यादा पाबंदियां, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पाबंदियां उन पर लगी हुई हैं, इसके बावजूद उन्होंने कहा है कि हम इनके साथ कोई बातचीत नहीं करेंगे। ईरान ने बातचीत करने से इनकार कर दिया। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। आप अंदाजा लगाइए कि ईरान जैसा मुल्क जिसने अभी 2 दिन पहले अपना नया एयरक्राफ्ट कैरियर जो है उसको इंट्रोड्यूस करवाया है और उसके बारे में जो हमने डिटेल से आपको जो प्रीवियस व्लॉग्स हैं उसके अंदर बताया है। और ऐसी कंडीशन के अंदर ईरान जो है, जब अमेरिका ये समझ रहा था कि वो बड़ा कमज़ोर हो चुका है, वो अपने अलाइज को सपोर्ट नहीं कर सकता, तो ऐसी सूरत में ईरान जो है वो बातचीत से इनकार कर रहा है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं नाज़रीन, और वो मतलब ये है कि 2 दिन पहले अभी डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने एक जो मेमो है उसके ऊपर दस्तखत किए हैं और वो दस्तखत क्या है, एग्जेक्टिव ऑर्डर है कि जी ईरान को एटमी ताकत नहीं बनने देंगे। तो अब ईरान की जिद बन चुकी है। ईरान का इस जौहरी माहदे के ऊपर बातचीत ना करना, वो कहते हैं पाबंदियां लगती हैं, लगी रहे। लेकिन नाज़रीन, जो पाकिस्तान, ईरान और चीन और तुर्की ये मिलकर जो आने वाले दिनों के अंदर करने जा रहे हैं, इसका बहुत ज्यादा अमेरिका को खतरा भी है और अमेरिका ये समझता है कि ये जो सूरत हाल है वो उनके लिए परेशान कुन बाद में बहुत ज्यादा बन सकती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जिस तरह से भारतीयों के जहाजों के जहाज भर के वापस भेजे जा रहे हैं, पाकिस्तान के मामले में डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अभी तक कोई बयान नहीं दिया गया था। लेकिन नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं, अभी पाकिस्तान की जो सफारती जराए उस हवाले से पता चला है कि इलीगल पाकिस्तानियों को पाकिस्तान ने खुले बाजू से कबूल करने का ऐलान किया है। लेकिन नाज़रीन, कुछ तशवीशनाक खबरें भी आ रही हैं। अब ईरान के हवाले से हम पहले बात कर लें कि ईरान नाज़रीन इस वक्त इसी ऐसी प्रोमिनेंट पोजीशन के अंदर है कि अमेरिका जो है वो अगर इनके साथ जौहरी मुआहदा नहीं भी करता तो ईरान को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उनकी मेन प्रोडक्ट जो है वो है उनकी तेल, और दूसरी जो दीगर प्रोडक्ट्स हैं जैसे दिफाई प्रोडक्ट्स हैं वो रूस है और उसके बाद दीगर ममालिक के जरिए वो अपनी प्रोडक्ट जो है उनको सेल भी कर लेगा। तो उनको इस हवाले से भी कोई 2 बड़ी कंज्यूमर मार्केट है उनके पास, रशिया और उसके बाद चाइना, तो उनको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब उन्होंने कहा है कि मगरबी ममालिक के साथ हमारा माजी के अंदर एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा, अमेरिका के साथ भी, तो हम जो है वो कोई इनके साथ नेगोशिएशन नहीं करेंगे, हम कोई बातचीत नहीं करेंगे, ना ही हमारा इस तरह का कोई इरादा है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान जौहरी मुआहदे पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा और ईरान चाहता है कि खित्ते के अंदर जिस तरह के अहकामात डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दिए जा रहे हैं, अगर इसी तरह से इनका रवैया रहा तो ईरान को एटमी ताकत बनना नागुज़ीर है। ईरान एटमी ताकत नहीं बनेगा तो फिर लामहला उनके एटमी तंसीबात के ऊपर हमला हो सकता है।
اب ناظرین صورتحال کافی زیادہ ان کے لیے آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے۔ ایران جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار بنانے کی جانب بڑھ سکتا ہے۔ ایران اس کے بعد جو اپنی پروڈکٹ کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر آنے والے دنوں میں برکس ممالک میں شمولیت کے بعد جو بڑا کام کرنے جا رہا ہے وہ بہت غیر معمولی ہے۔ امریکی پابندیوں کا خود ان کے جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو، انہوں نے کہا ہے کہ اگلے 3-4 سال کے اندر، اور میرے خیال میں 3-4 سال نہیں، شاید اگلے 1-1.5 سال کے اندر ہی جو متبادل کرنسی ہیں وہ اس قدر زیادہ سٹرونگ ہو جائیں گی کہ شاید ڈالر جو ہے اس کو بڑا دھچکا لگ جائے۔ اب اس پوزیشن کے اندر آپ ممالک کے اوپر پابندیاں لگائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کو چھوڑ کر وہ چائنا کا رخ کریں گے، اور چائنا انہیں کھلے بازوں سے ویلکم کرے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، پاکستان نے جو امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے غزہ کے حوالے سے بیان دیا گیا تھا اس پر سخت ترین رد عمل دیا، اور پاکستان نے کہا ہے کہ غزہ فلسطینیوں کا ہے اور ان کو وہاں سے ڈسپلیس نہیں کیا جا سکتا، اور ان کا قانونی حق ہے کہ وہ اپنی سرزمین میں رہیں۔ امریکی صدر کی جانب سے دیا جانے والا جو بیان ہے وہ انتہائی بے بنیاد اور غیر منصفانہ ہے اور عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ ناظرین، پاکستان کی جانب سے ایسا بیان دیا جانا یہ بڑا غیر متوقع ہے، اور پاکستان نے بڑے واضح الفاظ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کی مذمت کی ہے۔ پوری دنیا کے اندر مذمت کی گئی، اور اب جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستانیوں کو بھی واپس بھیجیں گے۔ ناظرین، سفارتی ذرائع کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے کہ پاکستانیوں کی تقریباً 6 کے 7 پاکستانی ہیں جو کہ غیر قانونی وہاں پہ مقیم ہے۔ ناظرین، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پاکستانیوں کی بہت بڑی تعداد وہاں پہ موجود ہے، اعداد و شمار ایگزیکٹلی جاری نہیں کیے گئے، لیکن جو خوفناک خبر ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ نے جو غیر قانونی تارکین وطن کو واپس جن کی جو بھیجے جا رہے ہیں بھارت کے اندر، ایک سکھ ہیں اور ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور پیروں میں بیڑیاں ڈال کر کمر کے اندر جو ہے وہ انہوں نے زنجیریں ڈال کر ہمیں باندھے رکھا اور ہم ہل بھی نہیں سکتے تھے۔ 48 گھنٹے ہم نے شدید اذیت کے اندر گزارے ہیں۔ اور ناظرین، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی مودی سرکار کے منہ پہ ایک بڑا تمانچہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت کا اثر و رسوخ اپنی بڑی مارکیٹ کی وجہ سے امریکہ میں کافی زیادہ ہے۔ اب امریکہ کی جانب سے اس طرح کا بھارتی شہریوں کے ساتھ سلوک کرنا جو غیر قانونی تارکین وطن ہے، یہ بہت زیادہ حزیمت والی بات ہے، یہ بہت بڑی شرمندگی والی بات ہے۔ اور اس کے بعد ان کی جانب سے کوئی کسی قسم کا بیان بھی نہیں دیا گیا، بلکہ انہوں نے کہا جی 18,000 جو بھارتی ہیں ان کو ہم قبول کریں گے، لیکن اس کے بعد جو رویہ وہاں پہ اختیار کیا جا رہا ہے وہ بالکل ناقابل قبول ہے۔ ناظرین، پاکستان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے 2 تارکین وطن پاکستانی جو ہیں ان کو ڈیپورٹ کیا گیا ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ ان 2 پاکستانیوں کو بھیجا گیا ہے گوانتانامو میں۔ اور ناظرین، یہ جو آپ کو پتا ہے کہ بڑا ہی خطرناک جزیرہ ہے، یہ بہت خطرناک ایریا ہے جہاں پہ انتہائی جو خوفناک قسم کے جنگی جرائم اور دیگر جرائم کرنے والے لوگ ہیں ان کو امریکہ کی جانب سے کیوبا میں رکھا جاتا ہے۔ اور اب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ اس طرف رجحان جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ جیسے جیسے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لوگ جو والنٹرلی واپس اپنے ممالک میں جانے کے لیے مکمل طور پہ تیار ہوئے اور کہتے ہیں جی کہ اتنی خوفناک زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ ہم واپس چلے جائیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو امریکہ کی جانب سے ٹیرف کے حوالے سے بھی ممالک کے اوپر جس طرح سے چائنا کے اوپر 15% ٹیرف جو ہے عائد کیا گیا، اس کے بعد میکسیکو ہے، کینیڈا ہے، ان کے ساتھ اوپر 25%۔ تو ایسی صورتحال کے اندر جو معاملات ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں جو اس حوالے سے فیصلے کیے تھے ٹیرف کے حوالے سے، وہ بھی امریکہ کے جو ہے وہ فیور میں نہیں گئے تھے۔ یہ والے فیصلے بھی فیور میں لگتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ امریکہ اپنے رائیول زیادہ بنا رہا ہے اور اپنی مارکیٹ جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو چائنیز پروڈکٹ ہیں فرض کریں ان کے اوپر پابندی لگی ہے وہ مہنگی ہوں گی۔ تو 2018 میں یہ ہوا تھا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ پابندیاں لگائی تھیں تو اس کے بعد کیا ہوا تھا کہ جو لوکل امریکن پروڈکٹس تھیں وہ بھی ان کے جو مینوفیکچررز ہیں انہوں نے اس کو مہنگا کر دیا تھا، یعنی چائنیز پروڈکٹ بھی مہنگی تھی اور وہ بھی مہنگی تھی، اور اس نتیجے کے اندر تقریباً 1000 سے زیادہ کارخانے اور انڈسٹریز جو ہیں وہ بند ہو گئی تھی، اور اب بھی اس کے رزلٹ کو بہت زیادہ بہتر ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ کنزیومر کے اوپر زیادہ بوجھ پڑتا ہے، مہنگائی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے اور پروڈکٹ جو ہیں وہ مہنگی بکتی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔